कई दफ़ा ऐसा होता है कि आपके रिश्तेदार या आपके इर्द गिर्द के लोग आपको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं, जबकि इसमें आपकी कोई गलती भी नहीं होती। और जो इंसान की फितरत में शामिल है कि जब भी उसको कोई इग्नोर करता है तो वो परेशान हो जाता है कि ये लोग मेरे साथ इस तरह क्यों कर रहे हैं। उसको अपना आप छोटा फ़ील होता है कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। जबकि जो शख्स आपको इग्नोर कर रहा होता है, आप उसके लिए ऑलरेडी अपनी लाइफ में बहुत कुछ कर रहे होते हैं, इसके बावजूद भी वो आपको इग्नोर करना शुरू कर देता है। तो अगर आपकी फैमिली में या आपके फ्रेंड्स में कोई भी आपको इग्नोर करना स्टार्ट कर दे, तो उसको सबक सिखाने के लिए कि नेक्स्ट टाइम वो ऐसा ना करे, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ चंद रूल्स शेयर करूँगी कि अगर आपको कोई भी इग्नोर करे तो आपने किस तरह उन रूल्स को अपना के, उन रूल्स के ज़रिए, उन बातों के ज़रिए आपने उस शख्स को सबक सिखाना है कि नेक्स्ट टाइम वो ऐसी जुर्रत बिल्कुल भी ना करे। आपने खुद परेशान नहीं होना, आपने बल्कि जो शख्स आपको इग्नोर कर रहा है आपकी फैमिली में या आपके फ्रेंड्स में, तो आपने उसको सबक सिखाना है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी, अल्लाह का शुक्र है, और आप लोगों की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अपने टॉपिक की तरफ जाने से पहले जो भी मेरे चैनल पे न्यू है उन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इसके अलावा अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में शेयर करना है। तो चलिए वक्त को ज़ाया किए बिना हम उन रूल्स की बात करते हैं, उन बातों की बात करते हैं कि किस तरह हमने इग्नोर करने वाले और हमें परेशान करने वाले शख्स को डील करना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने इग्नोरेंस का जवाब इग्नोरेंस से देना है। मतलब अगर कोई आपको इग्नोर कर रहा है तो आपने उल्टा ना तो परेशान होना है और ना ही उससे ये जाके पूछना है कि तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रही हो। और अपने फेस पे बिल्कुल भी परेशानी का इजहार नहीं होने देना। अपने फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल इस तरह रखने कि आपने नोट ही नहीं किया। अगर कोई भी शख्स आपको आपके रिश्तेदारों में या आपके फैमिली फ्रेंड्स में या आपके फ्रेंड्स सर्कल में कोई भी अगर आपको इग्नोर करता है ना, तो आपने इग्नोरेंस का जवाब बिल्कुल इग्नोरेंस से देना है कि वो इग्नोर कर रहा है तो आपने भी इग्नोर करना स्टार्ट कर देना है। आपने भी यही ज़ाहिर करना है कि तुम्हारे इग्नोर करने से मुझे बिल्कुल भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपने उसको नोट ही नहीं होने देना कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। अगर आप मुझे इग्नोर कर रहे हो तो मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। आपने इस तरह बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप इस तरह कर देते हैं तो आप ये समझे कि आपने सामने वाले शख्स को आपने खुश होने का मौका दे दिया, आपने उसको कामयाब कर दिया। देखें, अगर जो भी रिश्तेदारों में या दोस्त फ्रेंड्स सर्कल में आपको कोई इग्नोर करता है तो ये समझ लें कि वो आपको परेशान करना चाह रहा है। तो इसलिए आपने बिल्कुल उसके सामने रिलैक्स रहना है, आपने परेशान नहीं होना, आपने ये ज़ाहिर नहीं होने देना कि आप उसकी इग्नोरेंस से परेशान हो रहे हैं। अच्छा, इस चीज़ को ना वैसे भी अपनी ज़िंदगी का ना एक असूल बना लें कि जो लोग आपको परेशान देखना चाहते हैं ना या आपको परेशान करना चाहते हैं, उनके सामने बिल्कुल भी अपने आप को इस तरह ज़ाहिर करें, अपने आप को खुश ज़ाहिर करें, अपने आप को बिल्कुल तैयार हो के उनके सामने जाएं कि वो इस चीज़ को लेके ना खुद परेशान होना स्टार्ट कर दें कि मैं तो इसको परेशान करना चाह रहा था, मैं तो इसको परेशान देखना चाह रहा था, या मैंने तो इसलिए ये बात की थी कि ये शख्स सामने वाला परेशान हो जाए। आपने बिल्कुल उसके सामने इस तरह रिएक्शन देना है, इस तरह आपने करना है कि आपको कुछ फील ही नहीं हो रहा, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस तरह क्या होगा कि जो भी शख्स आपको परेशान करना चाह रहा है ना, वो खुद परेशान हो जाएगा। उसको समझ नहीं आएगी कि ये इस शख्स को तो मैं परेशान करना चाह रहा था लेकिन ये तो पहले से भी ज़्यादा खुश है, मेरी नामौजूदगी से, मेरी मौजूदगी से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो आपने क्या करना है, अगर कोई आपको इग्नोर कर रहा है आपके रिश्तेदारों में तो आपने परेशान नहीं होना, आपने भी उसको इग्नोर कर देना है। अच्छा, यहाँ पे है दूसरी बात आपने ये करनी है कि अगर आपको कोई इग्नोर कर रहा है, आपके रिश्तेदारों में कोई आपको इग्नोर कर रहा है, तो आप अपने दूसरे रिश्तों में बिज़ी हो जाएं। आप दूसरे रिश्तेदारों के साथ दोस्ती कर लें, उनके साथ मिलना जुलना स्टार्ट कर दें। आप उस शख्स को इग्नोर करके आप दूसरों के साथ अपना वक्त गुजारें। अच्छा कि वो शख्स भी ये चीज़ सोचे कि मैं तो इसको परेशान करना चाह रहा था या मैं तो इसको परेशान करना चाह रही थी, लेकिन ये तो अपने दूसरे रिश्तों में बिज़ी हो गया। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये मेरी इसको आदत ही ख़त्म हो जाएगी कि मेरी मेरी मौजूदगी से इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये तो बिल्कुल खुश है, ये तो दूसरे इसने दोस्त बना लिए हैं, दूसरे रिश्तेदारों के साथ ये तो उठना बैठना स्टार्ट कर लिया इसने। तो इस तरह आपने करना है कि आपने दूसरे रिश्तेदारों के साथ दोस्ती करने नहीं है, उनसे मिलना जुलना, उनके साथ पार्टियां करनी है, जो भी आपने करना है, बाहर घूमने के लिए जाना है तो उनके साथ चले जाएं।
کہ مطلب کہ آپ اس کو یہ ظاہر کروائیں کہ وہ بندہ خود اس چیز کو لے کے پریشان ہو کہ یہ تو میرے ساتھ کہیں پہ بھی باہر جاتی تھی، مجھ سے ہر بات شیئر کرتی تھی، لیکن میں نے اس کو اگنور کیا ہے تو اس کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، اس نے تو دوسرے لوگوں کے ساتھ دوستی کر لی ہے، تو اب تو میری یہ نہ ہو وہ خود پریشان ہو جائے، کہ یہ نہ ہو کہ میری نہ موجودگی کی نہ اس کو عادت ہو جائے، کہ اگر میں اس کی لائف میں نہیں بھی رہی نا تو اس کو عادت ہو جانی ہے، اس کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے دوسرے رشتوں کے ساتھ اپنا ٹائم اپنے آپ کو بیزی کر لیں، اپنا ٹائم سپینڈ کریں دوسرے رشتہ داروں کے ساتھ، تاکہ وہ شخص جو آپ کو اگنور کر رہا ہے وہ خود پریشان ہو جائے۔ اچھا، آپ کسی بھی سچویشن میں ہیں، آپ کسی بھی صورتحال میں، آپ کا کوئی بھی رشتہ ہے جو آپ کو اگنور کر رہا ہے، لیکن آپ کی فرسٹ پریورٹی کیا ہونی چاہیے؟ اپنا آپ۔ اگر آپ اپنا آپ کو ہی فرسٹ پریورٹی میں نہیں رکھتے، مطلب سب سے پہلے تو آپ نے خود سے پیار کرنا ہے نا، اگر آپ خود سے پیار کریں گے تب ہی دوسرے لوگ آپ سے پیار کریں گے، ٹھیک ہے؟ اس لیے پیچھے جا کے کسی کے ترلے نہیں کرنے، کسی سے پوچھنا نہیں ہے، کسی کو یہ نہیں کہنا کہ تمہارے نہ بلانے کی وجہ سے، تمہارے اگنور کرنے کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں، مجھے نیند نہیں آتی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں، تم میرے ساتھ اس طرح کیوں کر رہی ہو، میری غلطی کیا ہے، اس طرح نہیں کرنا، مطلب بھیک نہیں مانگنی جا کے کسی سے بھی۔ اگر کوئی آپ کو اگنور کر رہا ہے تو کوئی بات نہیں، آپ خود سے پہلے پیار کریں۔ اگر آپ نے خود سے پیار کرنا ہے، اپنی سیلف رسپیکٹ کو آپ زندہ رکھیں گی نا، تو کوئی بھی اتنی جرات نہیں کرے گا کہ آپ کو کبھی بھی اگنور کرے، اور اگر کوئی جرات اس طرح کی کر لے کہ آپ کو اگنور کرنے کی، تو آپ نے ڈبل اس کو اگنور کر کے آپ نے بتانا ہے کہ یہ تمہاری غلطی تھی، اس لیے نیکسٹ ٹائم تم اس طرح غلطی مت کرنا، کہ مجھے اگنور کرنے کی غلطی مت کرنا۔ تو سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ آپ نے خود سے پیار کرنا ہے۔ آپ خود سے پیار کریں گی تو ہی دوسرے لوگ آپ سے پیار کریں گے۔ اپنے آپ کو دیکھیں، اپنا وقت گزاریں، اپنی محنت کریں، اپنا ٹائم سپینڈ کریں، جو آپ کے رشتے ہیں، آپ کے بچے ہیں، آپ کے ہسبینڈ ہیں، ان کے ساتھ ٹائم گزاریں، اپنے آپ کو اپنی سکن کیئر کر لیں، اپنی کوئی آپ کی جو ہابیز ہیں ان کو کنٹینیو رکھ لیں، مطلب آپ نے سب سے پہلے خود سے پیار کرنا ہے، اس کے بعد پھر دوسرے رشتے آتے ہیں، اور اگر کوئی رشتہ آپ کو اگنور کر رہا ہے تو آپ نے ڈبل اس کو اگنور کرنا ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک اور بات کروں گی کہ آپ نے جو بھی شخص آپ کو اگنور کر رہے ہیں نا، تو آپ اس سے ڈسٹینس پیدا کر لیں، مطلب آپ اس سے کم ملیں، اس کے سامنے کم جائیں، اس سے کم بات کرنے کی کوشش کریں۔ آپ نے اس طرح کی ڈسٹینس کر لینا ہے کہ آپ نے اس سے ملنا کم کر دینا ہے، اس سے بات کرنی کم کر دینی ہے۔ اگر فرض کریں کہ فیملی میں کوئی ایسی پارٹی ہے یا ایسا کوئی فنکشن ہے جہاں پہ وہ لوگ بھی ہیں، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان کو بالکل اس طرح آپ نے اگنور کرنا ہے کہ جیسے وہ لوگ فنکشن میں ہے ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ جو لوگ آپ کو پریشان کرتے ہیں نا، آپ کوشش کریں کہ ان کو اس طرح ظاہر کروائیں کہ تم اس کمرے میں موجود ہو یا نہیں ہو، مجھے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ تم اس کمرے میں موجود ہو، جہاں اس فنکشن میں تم ہو یا نہیں ہو، مجھے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ آپ نے اس طرح کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے فیل نہیں ہونے دینا کہ آپ پریشان ہو رہے ہیں یا آپ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو گئے، آپ نے یہ چیزیں نہیں فیل ہونے دینی، اور نہ ہی آپ نے جا کے کسی سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ مجھے اگنور کیوں کر رہے ہیں، آپ میری غلطی کیا ہے، یہ چیزیں تو بالکل نہیں کرنی۔ اپنی سیلف رسپیکٹ کو آپ نے زندہ رکھنا ہے۔ اچھا، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو بھی شخص ہمیں اگنور کر رہا ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی کسی پریشانی میں اسے پتہ نہیں چلا ہو، ٹھیک ہے؟ تو پہلے آپ نے دیکھ لینا کہ کوئی بھی آپ کے رشتے میں اگر کوئی ایسا کر رہا ہے تو فرسٹ ٹائم آپ نے اس کو بالکل اگنور کر دینا ہے۔ اگر سیکنڈ بار بھی کوئی ایسا کرے یا تھرڈ بار بھی کرے تو پھر آپ لوگوں نے اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے ٹوٹل اس کو بھی اگنور کرنا سٹارٹ کر دینا ہے، لیکن پہلے جان لینا ہے کہ کوئی اپنی پریشانی میں تو نہیں ہے، اس وجہ سے تو کوئی مجھے اگنور نہیں کر رہا ہے کہ اس کو اپنی کوئی پریشانی ہو۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آج کی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ لیکن اس سے پہلے جانے سے پہلے جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اس کے علاوہ اپنے فیملی اینڈ فرینڈز میں لازمی میرے چینل کو شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ کر کے مجھے بتانا ہے کہ اگنور کرنے والوں کو آپ کس طرح ڈیل کرتے ہیں۔